Okay, once again, it is known to you that we have started a text book, and upon the text book we have started soft sickles, isn't it? soft sickle किसे कहते हैं? जो नरम होगा है ना? soft sickle किसे कहते हैं? Be silent, non-technical, very good. People related, very good. Intangible, very good. Predictable, anything else? Anything else? हमने पढ़ा है हार्ड सिकल और सॉफ्ट सिकल के बारे में। पहले बी साइलेंट। पहले हमने पढ़ा है सॉफ्ट सिकल। मैंने आपको कहा है दैट one cannot get soft sickle in the school or the colleges. It is inculcated naturally. अगर हम ज्यादातर देखेंगे, ज्यादातर उसमें रोल होता है आपके पेरेंट्स का, घर वालों का है, क्योंकि मतलब वो आपको सिखाते हैं कैसे बात करनी है, कैसे नहीं करनी है, समझ रहा है, कैसे किसी चीज को डील करना है, कैसे किसी चीज को हैंडल करना है, लीडरशिप क्वालिटीज, समझ रहा है, यही कि ये चीजें वो दिखा रहे हैं। तो मैंने आपको कहा है, अब मैंने कहा है कि बी साइलेंट। फिर हमने डिफरेंस किए हैं हार्ड सिकल्स और सॉफ्ट सिकल्स में। तो हार्ड सिकल्स मैंने आपको कहा है दे आर डोमेन स्पेसिफिक। डोमेन स्पेसिफिक का माने क्या है? हार्ड सिकल मिसाल के लिए कोई इंजीनियर है, जो इंजीनियर होगा इसको टीचिंग, इसको टीचिंग के साथ इसको टीचिंग के साथ क्या है? जो इंजीनियर होगा, मिसाल के लिए डॉक्टर है, इसको बाल कटिंग के साथ क्या है? वो समझ आ रहा है? जो बाबर होगा, मिसाल के नाई होगा। आजकल मतलब बदकिस्मती से हुआ है कि आज हर कोई मतलब हाथ डाला है हर किसी मतलब काम में। तो अदरवाइज स्पेसिफिक यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है हार्ड सिकल्स क्या होती है? डोमेन स्पेसिफिक। हार्ड सिकल्स में मतलब ये स्पेशल के लिए स्पेशल सिकल्स होनी चाहिए। डॉक्टर के लिए अपने सिकल्स, इंजीनियर के लिए अपने सिकल्स, टीचर के लिए अपने सिकल्स, समझ आ रहा है? जो सॉफ्ट सिकल होती है ये क्या है? नॉन डोमेन स्पेसिफिक। ये डोमेन स्पेसिफिक नहीं है। टीचर के लिए अलग सिकल, इंजीनियर नहीं, सबके लिए ऐसे। मिसाल के मेरे कहने का मतलब क्या है? मिसाल के लिए अच्छे तरीके से बात तो इंजीनियर भी करनी चाहिए, डॉक्टर को भी, टीचर को भी, समझ आ रहा है? कोई मतलब अगर सिचुएशन खतरनाक होगी तो सबको अच्छी तरीके से उसको हैंडल करनी है। लीडरशिप क्वालिटीज हर किसी में होनी चाहिए, है ना? वो समझ आ रहा है? नंबर 1। नंबर 2, हार्ड सिकल्स आर रूल बेस्ड। जो हार्ड सिकल्स होते हैं वो क्या बेस्ड है? मिसाल के लिए मैंने आपको पढ़ाया है लेटर राइटिंग। मैंने कहा पहले एक रूल हुआ करता था, हम टू लिखते थे, फिर कामा, फिर राइट साइड, ये एक रूल था। आज नया रूल है, आज आपको सब कुछ लेफ्ट साइड लिखना है। समझ आ रहा है? समझ आ रहा है? यानी कि इन शॉर्ट मेरे कहने का मतलब ये है कि जो हार्ड सिकल्स होते हैं वो क्या होते हैं? हार्ड सिकल्स क्या होते हैं? वहां रूल्स होते हैं, रूल्स और रेगुलेशन, ऐसा करना है, वैसा नहीं करना है। समझ आ रहा है? मिसाल के लिए आपको कोई रिएक्शन करनी है, रिएक्शन में आपको H2O प्लस और कुछ करना है, CO2 प्लस एनीथिंग एल्स, यानी कि रूल पे क्या करना है, फिर क्या करना है। मिसाल के लिए आपको चाय बनानी है, चाय बनाने के लिए आपको क्या करना है? आपको पहले पानी लाना है, आपको शुगर लाना है, आपको मतलब हीटिंग सिस्टम लाना है, दूध लाना है, चाय लानी है। रूल क्या क्या करना है, समझ आ रहा है? समझ आ रहा है? यहाँ जो ये होते हैं क्या कहते हैं सॉफ्ट सिकल्स, ये रूल्स पर नहीं चलते हैं, ये एक्सपीरियंस, यहाँ एक्सपीरियंस मैटर कर रहा है। समझ आ रहा है? मिसाल के लिए अगर आप किसी जगह जाएंगे, कोई मजलिस होगी, आप छोटे बच्चे भी हैं, आपको मजलिस के आदाब मालूम नहीं है,
آپ کو تھوڑا مشکل ہوگا وہاں ایڈجسٹ کرنے میں. سمجھ رہا ہے؟ مثال کے لیے جو بڑے ہوتے ہیں ان کو معلوم ہوتا ہے کیسے کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیسے ہینڈل کرنا ہے. یعنی کہ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے یہ ایکسپیرئنس بیسڈ ہے. آپ کو میں نے پہلے کہا ہے زیادہ تر سافٹ سکلز انکلکولیٹ ہوتے ہیں گھر میں. یعنی کہ آپ کا گھر کا ماحول کیسا ہوگا, جی جس کا اچھا گھر کا ماحول ہوگا تو وہ اس کے سافٹ سکلز اچھے ہوں گے. جس کا گھر کا ماحول خراب ہوگا تو اس کے سافٹ سکلز اچھے نہیں ہوں گے. تو اب یہ آپ پر ڈیپینڈنٹ ہے آپ اپنے گھر والوں کو کیسے ریفلیکٹ کریں گے, ہے نا؟ سمجھ رہا ہے؟ ہاں جو ہارڈ سکلز ہوتے ہیں یہ اسپیشلائزڈ ہوتے ہیں, جو میں نے آپ کو پہلے ہی کہا ہے. اسپیشل کے مثال کے لیے انجینئر کے لیے اپنی سکلز, ڈاکٹر کے لیے اپنی سکلز, ٹیچر کے لیے اپنی سکلز اسپیشلی. مثال کے لیے مجھے انجینئرنگ مجھے اگر کنیکشن بھی نہیں آئے گا تو مجھے اس کے ساتھ کیا ہے, سمجھ رہا ہے؟ آپریشن تو ڈاکٹر کو کرنا ہے, مجھے کیا ہے اس کے ساتھ, سمجھ رہا ہے؟ یعنی کہ اسپیسیفک ہوتا ہے. سمجھ رہا ہے؟ ہارڈ سکلز میں کیا ہوتا ہے, مثال کے لیے کسی کا کامرس ہے, آپ کسی کا آرٹسٹ ہے, آپ کو کامرس کے ساتھ کیا کرنا ہے, آپ کو کیا ہے اکاؤنٹنسی کے ساتھ. کسی کا مثال کے لیے میڈیکل ہے, کیمسٹری ہے, باٹنی ہے, اس کو کیا ہے ہسٹری کے ساتھ, یعنی کہ اسپیسیفک. سمجھ رہا ہے؟ ہاں یہ کیا ہے ایٹیٹیوڈ اینڈ بیہیویئر. یہ میں نے آپ کو کہا یہ آپ کا بیہیویئر دکھاتا ہے, یہ آپ کا بیہیویئر ریفلیکٹ کرتا ہے. یہ بیہیویئر مطلب چینج آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو عادت ہوتا ہے نا وہ چینج نہیں ہوتا ہے انسان سے, اس میں مطلب بہت محنت کرنی پڑتی ہے اس کو چینج کرنے میں. عادت یعنی کہ اس کو کشمیری میں ایک پروورب ہے کہ جو بیماری ہوتی ہے اس کو مطلب شفا ملتا ہے ڈاکٹر کے پاس. جو یہ عادت ہوتا ہے اس کو یعنی کوشش پہ دود سے بلن شفا خان مگر عادت کو نہیں بن. جو عادت میں نے کل بھی آپ کو کہا ہے کسی کو عادت ہوتا ہے جب وہ آپ کو دیکھ رہا ہے نا وہ ایسے مارتا ہے, عادت ہے نا. کسی کو عادت ہوتا ہے وہ ایسے ہاتھ پکڑ کے جاتا ہے کسی, ہے نا. تو مطلب پھر انسان کو پریشانی ہوتی. میں نے آپ کو کل بھی کہا ہے, میں نے آپ کو کل بھی ایگزامپل دی تھی اپنے ایک فرینڈ کے. میں نے کہا کہ وہ ہیلتھ میں تھا, اس کو عادت ہے جب بھی وہ مجھے ملتا ہے نا وہ ہاتھ کرتا ہے, اور جب جاتے ہیں پھر ہاتھ اس پر رکھتا ہے. میں سوچتا ہوں یہ ہم باہر کرنے کے لیے کرے جاتے ہیں تو ہاتھ ایسے رکھتے ہیں, یہ مطلب انپریشن ہوتی ہے. تو مطلب آپ کیا کریں گے, میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مطلب آپ نے عادت مطلب چینج کرنا بہت مشکل. مگر میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اچھے عادت ہے ان کو ایکسپٹ کرنا چاہیے. مثال کے لیے زیادہ تر تو لڑکیاں مالا پہنتے ہیں, ہے نا. آج کل تو نہیں پہنتے تھے اور رہتے ہیں. ہاں یعنی کہ میرے کہنے کا اور کچھ مطلب ہے جہاں وہ کوئی بیڑ خراب ہوتا ہے سو مال کو چھنا کا خراب اصل کو بہت سچی مال میں ختم خرابی کرنا بہتر سو مال کو نیبر کرنا. اگر اور کوئی اچھا ہوگا تو اس کو ایڈجسٹ کرنا چاہیے. یہ تو مطلب لائف میں رکھنا چاہیے. مطلب جس میں بھی اچھی کوئی کوالٹی ہے اس کو ایکسپٹ کرنا چاہیے, جس میں کوئی بری کوالٹی ہے اس کو ریجیکٹ کرنا چاہیے. سمجھ رہا ہے؟ ہاں. اور کیا ہے پروسیجر اور میتھڈ, یعنی کہ یہاں پروسیجر ہوتا ہے, یہاں میتھڈ ہوتا ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا ہے چائے بنانے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے, پہلے آم لانا ہے, پانی لانا ہے, اس کو گرم کرنا ہے. سمجھ آ رہا ہے؟ پھر اس میں چائے ڈالنی ہے. آپ کوئی پہلے دودھ لائے گا, دودھ میں پانی یہ کیا کہتے ہیں چائے ڈالے گا, چائے میں پھر پانی ڈالے گا. تو وہ پراپر میتھڈ وہ سمجھ رہا ہے, یہاں پراپر میتھڈ ہونا چاہیے. سمجھ رہا ہے؟ ہاں یہ نان ٹیکنیکل ہے, یہ ٹیکنیکل نہیں ہوتا ہے. سمجھ رہا ہے؟ یعنی کہ یہ خود ہی, میں نے آپ کو بار بار یہی کہہ رہا ہوں, زیادہ تر یہ خود ہی کیلکولیٹ ہوتا ہے. ہاں ریپلیکیبل سچویشن ہے, یہ ریپلیکیبل ہوتا ہے. یعنی ریپلیکیبل کا معنی ہے کہ یہ مطلب فکسڈ ہوتا ہے, یہ چینج ہوتا ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا ہے مثال کے لیے کوئی پارٹی ہے, وہاں لوگ خوشیاں مناتے ہیں, آپ ایسے بیٹھے کچھ بڑے مانوس سمجھ میں کہتی وہاں پھر وہ اس کو بات کانگریس مبارک سمجھ رہا ہے کیا جھوٹ نہیں کر. ہاں اللہ تعالیٰ بچائے کوئی اب کسی کی ڈیتھ ہو گئی, آپ کہیں میں نے سنا اس کی ڈیتھ ہو گئی, مطلب میرے کہنے کا مطلب کیا ایٹیٹیوڈ ہے, بہیو چینج کرنی چاہیے. ہاں اور یہ ہے پریڈکٹیبل, اس میں آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے.
मतलब किसी को ऑपरेशन करना है, इसको मालूम है मे भी कभी डेथ भी हो सकती है किसी की ऑपरेशन करने के वक्त, है ना, इसीलिए वो हमसे लिख के लेते हैं, हमें लिख के दो, उनको मालूम है क्या होने वाला है, समझ आ रहा है। यहाँ पीपल रिलेटेड, मिसाल के लिए हमें लोग देख के मतलब चेंज करना होता है, जैसे आपको मैंने कल भी कहा है, मिसाल के लिए अगर आप किसी, मैंने आपको बार बार यही कहा है कि आदत अच्छी होनी चाहिए, कि मिसाल के लिए अगर आप कंडक्टर के पास जाएंगे, हो कंडक्टर ना हो, इट इज नॉट गुड, यू कैन से एंकल भैया, दैट इज गुड है, मतलब उसका हार्ट भी मतलब अच्छा रहता है। आप दुकानदार के पास जाते हैं, यानी कि पीपल किसके साथ आप कैसे डील करेंगे, अगर आप मेरे पास आएंगे आप कहेंगे वो सरा, या आपका आदत ये होता है आप कहते हैं इंग्लिश सर, फिजिक्स सर, बहुत सारों को ये मुश्किल होता है, बहुत टीचर्स को, मतलब मुझे नहीं होता है मगर बहुत टीचर्स को मुश्किल होता है, और ये गलत वर्ड है इंग्लिश टीचर, ये गलत वर्ड है, इंग्लिश टीचर का माने है अंग्रेजों का टीचर, वो समझ रहे हैं, यानी कि ये अगर हम उसकी मानी भी देखेंगे तो उस लिहाज से भी ये गलत है। हाँ, और क्या है, ये है टेंजेबल, जो हार्ट सिकनेस है वो टेंजेबल होते हैं, हम मिसाल के अगर ऑपरेशन करना है, डॉक्टर अगर किसी को उसको सिखाना, वो इसको सिखाता है पहले ये करना है, सीजर ऐसे मारनी है, फिर ऐसे मारनी है, फिर ऐसे स्टिचेस करने हैं, ये टेंजेबल है। आप प्रैक्टिकल करते हैं, वो हम आपको दिखाते हैं कि कैसे करना है, क्या करना है, टेंजेबल, जिसको हम टाइप कर सकते हैं, जिसको हम दिखा सकते हैं। हाँ, ये क्या है, ये इंटेंजेबल है। मैं आपको कहूंगा, हाँ मैं आपको कहूंगा आपका बिहेवियर अच्छा होना चाहिए, जब भी आप किसी बड़े के साथ मतलब उसके साथ बात करेंगे तहजीब से बात करने चाहिए, आप कहेंगे सर कैसे करेंगे तहजीब के साथ, मैं कहूंगा ऐसा अस्सलाम वालेकुम, आप कहेंगे, आप उसको मतलब ऐसे करेंगे कि जैसे उसको इंटरेस्ट अस्सलाम वालेकुम, समझ आ रहा है, अपनी सर आप ही ने कहा नहीं, सिचुएशन तो देखनी थी ना, समझ आ रहा है। हाँ, अब है इंपॉर्टेंस ऑफ सॉफ्ट स्किल्स, अब उनकी इंपॉर्टेंस क्या है, ये कहाँ हमें इस्तेमाल होते हैं, हम क्यों उनको इनकैलकुलेट करना चाहते हैं, समझ आ रहा है, समझ आ रहा है। हाँ, अब हम देखेंगे, हाँ, इन टुडेज ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड, आज का दुनिया क्या है, ग्लोबलाइज्ड, ग्लोबलाइज्ड का माने क्या होता है, ग्लोबलाइज्ड का माने क्या है, मॉडर्न का माने क्या है, मॉडर्न कैसे है, अगर हम देखेंगे ग्लोबलाइजेशन तो मॉडर्न के सिनोनिम्स नहीं है। ग्लोबलाइजेशन, अगर मैं आपको बार बार यही कह रहा हूं, मैं आपको बार बार, अगर आपको कभी मालूम नहीं होगा फिर वर्ड की तरफ देखना चाहिए, और इसकी तरफ ये इसका मायने क्या है, ग्लोब, ग्लोब हम किसे कहते हैं, जो मॉडल ऑफ अर्थ होता है ना, वो मेरी बात सुनो, जो मॉडल जो वैसे गोल गोल होता है, इसके ऊपर वो मेघ होता है ना, इसी को ग्लोब कहते हैं, समझो। जब वो ग्लोब, आज हम कहते हैं ग्लोबलाइजेशन और ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड, उसका माने क्या है, जब हम वहां उस ग्लोब पर देख रहे हैं, हम वहां यहाँ देखते हैं यूके, यहाँ देखते हैं इंडिया, यहाँ देखते हैं पाकिस्तान, यहाँ अफगानिस्तान, एक ही नजर में हम सब ममालिक देखते हैं या नहीं, देखते हैं, ये किस पर होता है, ग्लोब पर, समझ आ रहा है। यानी कि आज का जो दुनिया है वो भी ग्लोबलाइजेशन बना हुआ है, यानी कि हम जब शाम को जाते हैं, हम टीवी पर हर कोई कंटेनर देखते हैं, हर किसी कंटेनर कंट्री की न्यूज देखते हैं, यानी कि दुनिया आज ऐसे ही बना है। इन शॉर्ट ग्लोबलाइजेशन का माने क्या है, ग्लोबलाइजेशन का माने क्या है, अब इन शॉर्ट में कहूंगा इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट ऑफ थिंग्स, हम चीज लाते हैं, मेड इन चाइना, चीज मतलब थिंग्स को बेचते हैं, नॉट ओनली थिंग्स बट आल्सो कल्चर एंड ट्रेड। मिसाल के लिए मैंने केप लगाई है, पहले हम पगड़ी लगाते थे, है ना, मैंने जैकेट पहना है, पहले हम पैरन पहनते थे, समझ आ रहा है। यानी कि मेरे कहने का मतलब है कल्चर, ट्रेड, बाकी चीज का एक्सचेंज करना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट है, इसी को ग्लोबलाइजेशन कहता है। इन टुडेज ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड, जो आज का दुनिया है ना, ये ग्लोबलाइज्ड बना हुआ है। आपने देखा होगा, आपने सुना होगा, फला जो हमारा महल में है, एक आदमी है, वो यूके में काम करता है, कोई चाइना में, कोई यूएसए में, कोई सऊदीया में, है ना। ये आजकल के लोग इधर के उधर इधर रहते हैं, यहाँ बंगाली है, बिहारी है ना। हाँ, यही इससे कहने का मतलब है। इन टुडेज ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड, जो आज का दुनिया है, ये क्या है, ग्लोबलाइजेशन। समझ आया क्या,
In today's globalized world, the workplace is becoming an inclusive. यानी कि जो वर्क प्लेस है, आप काम करने का जगह है, वो अब एक ही बना हुआ है. यहाँ के लोग चाइना जाते हैं, चाइना के लोग यहाँ आते हैं, यहाँ के लोग बिहार जाते हैं, बिहारी यहाँ आते हैं, है ना? समझ आ रहा है? हाँ, मल्टी कल्चरल जो मैंने आपको पहले कहा है, आपने वहां पढ़ा ना? नहीं, आपने नहीं पढ़ा. हाँ, मल्टी कल्चरल का माने आज आप बहुत कल्चर्स मिक्स हो गए हैं. मैंने भी कहा ना, हो गया ना मिक्स. समझ आ रहा है कितना मिक्स हो गया? आपने सुना होगा कि वो जो कोई मिनिस्टर था, तो जब वो पहले ही दिन चला गया ऑफिस में, तो उसको उन्होंने कहा है क्या आप पहले बाथरूम जाएंगे, लेटरिन जाएंगे, और यू हैव टू टेक द बेटी है. तो उसको मालूम नहीं था ये वाशरूम क्या होता है, ये बेटी क्या होती है. उसने कहा उसमें भी एक कप लाओ, इसमें भी एक कप लाओ. है, समझ आ रहा है? मेरे कहने का मतलब ये है मल्टी कल्चरल. अब तो मल्टी कल्चरल, अब हम कश्मीरी मतलब जब बात करते हैं ना, उसमें भी हम हिंदी या उर्दू या इंग्लिश करते हैं. मिसाल के लिए हम कश्मीरी में किचन कहते हैं. किचन तो इंग्लिश वर्ड है ना? मिसाल बहुत सारे वर्ड. मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि ये अब मिक्स हो गया है. समझ आ रहा है? कल्चर बाकी मिक्स हो गया है. मल्टी इथनिक एंड जेंडर सेंसिटिव प्लेस. हाँ, आजकल मल्टी इथनिक मतलब जो इथिक्स है, मतलब मिसाल के लिए पहले हमारे मिसाल कश्मीर में अगर आप पहले देखते थे कोई लड़की गाड़ी चलाती थी, गाड़ी चला. आज तो नहीं लगता है, क्योंकि आज तो मतलब ज्यादातर लड़कियां ही चलाती. मिसाल के लिए कोई लड़की आप देखती थी वो बॉल कट. समझ आ रहा है? यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि अब ये जो इथिक्स है ना, अब इथिक्स मतलब मिक्स हो गए. पहले यहाँ किसी चीज को मतलब ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही थी, मॉरलिटी और इमॉरलिटी में. आजकल तो मतलब इसमें मिक्स हो गया है. इससे कहने का मतलब है. और जेंडर सेंसिटिव प्लेस, आपको मालूम है कि जेंडर सेंसिटिव प्लेस मिसाल के लिए मेल कहाँ काम कर सकते, फीमेल कहाँ. आज तो वो कंसेप्ट ही नहीं है. आज बहुत सारे मेल गाइनीज हो गए हैं, है ना? तो आज तो मिसाल के लिए बहुत सारे फीमेल्स ये क्या कहते हैं बीएससी में आज एडमिशन लेते हैं. आज तो ये कंसेप्ट ही नहीं रहा है ना? तो ये इसका कहने का मतलब है दिस इज वाई being aware of the type of the soft physical and practicing them becomes even more important. इसीलिए हमें सॉफ्ट स्किल का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि मैं भी आज आप यहाँ है, मालूम नहीं फ्यूचर में आप कहाँ होंगे. किसी को मालूम नहीं है अपना फ्यूचर है, किसी को मालूम नहीं. क्या मालूम है आप भी कोई चाइना जाएगा, क्या मालूम है आप भी कोई सऊदीया जाएगा, क्या मालूम है आपका कोई और किसी जगह काम करने के लिए जाएगा. तो वो वहां एडजस्टेबल होना चाहिए ना. वो समझ आ रहा है? उसमें ऐसी स्किल्स होनी चाहिए कि वो एडजस्ट होना चाहिए. कि क्या मालूम है आपको अल्लाह ताला ने कौन सा प्रोफेशन आपके किस्मत में लिखा. कोई टीचर, कोई और कुछ किसी को मालूम नहीं होता है क्या होने वाला है. समझ आ रहा है? वही इसीलिए सॉफ्ट स्किल इनकलकुलेट करनी चाहिए. समझ रहे? क्योंकि मैंने आपको पहले कहा इसमें फिर टाइम लगता है चेंज करने में. नॉर्मली से अगर कोई बैड हैबिट होता है उसको चेंज करने में बहुत टाइम मिलेगा है. क्योंकि आपने सुना होगा जो माइंड है, सिग्मंड फ्राइड कहता है जो माइंड होते हैं इसके 3 पार्ट्स हैं. एक होता है कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस. कॉन्शियस मिसाल आप सोच समझ के इस वक्त बातें करते हो. दूसरा होता है सबकॉन्शियस, जब हम बात को सोचते हैं, हम पीएम बनते हैं, हम जहाज में होते हैं, हाँ हम हुकूमत करते हैं, है ना? सुना उठे तो वही के लकीर के फकीर है. समझ आ रहा है? और एक है कॉन्शियस, सबकॉन्शियस, अनकॉन्शियस. अनकॉन्शियस का माने क्या है? मेरी बात सुनो. अनकॉन्शियस अचानक, मिसाल के लिए मैं आपको अभी कहूंगा हाँ आज मैं आपका एग्जाम लूंगा. अभी नहीं सर आपने लिया. मुझे देखना था कि आप में कौन सा विलिंग है एग्जाम के लिए, और ये याद रखना है, ये याद रखना है. अगर आपको देखना होगा कि को मिसाल के लिए आपने यही तो आप एक बात है जो आज आपकी एज ही ये फर्स्ट सेमिस्टर, खास कर फर्स्ट सेमिस्टर, हियर यू कैन मेक और मार योर कैरियर. ये टीन एज है. आपको लगे कि ये बूढ़ा क्या कहता है? हाँ इसको क्या मालूम है? मगर जो मतलब लाइफ होती है ना,
یہاں مطلب انسان کو سوچنا چاہیے کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے اگر مطلب جہاں آپ کو مطلب ادھر ادھر ہو گیا تو پھر واپس آنا بہت مشکل ہوتا ہے, بہت مشکل ہوتا ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ جو یہ کنیکٹڈ ہوتا ہے اٹ از لائک دا گلاس آف واٹر, ونس اٹ فیل یو کانٹ کلیکٹ دیٹ, ہے نا. اس کا خیال رکھنا چاہیے. اگر لوگ آپ کے سامنے آپ کو نہیں کہتے مگر آپ کے پیچھے تو پھر باتیں کرنے لگتے ہیں. ہاں, تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے اب آپ اگر آپ کو معلوم ہے کہ آپ پھر کیا کرتے ہیں, آپ کو معلوم آیا کہ میرے کہنے کا مطلب کیا ہے, پھر بڑا چڑھ کے آئی ول ڈو دس فار یو, آئی ول ڈو دیٹ فار یو, دونوں سمجھ آ رہا ہے میرے کہنے کا مطلب کیا ہے. تو میرے کہنے کا مطلب ہاں وہ کہنے اور کرنے میں بہت فرق ہے. کہنا تو آسان ہے کیونکہ زبان میں تو دلیل نہیں ہے. ہاں سمجھ رہا ہے. ہاں اب اگر آپ کو دیکھنا ہے پریکٹیکل اگر آپ کو چیک کرنا ہے, چیک کیسے کرنا ہے, جو بھی بندہ ہوگا اس کو غصہ چڑھا نہیں آپ نے یہ کہا, آپ نے وہ کہا, پھر جو وہ غصے میں کہے گا آپ کے بارے میں وہی سچ ہے. سمجھ آ رہا ہے, جو وہ غصے میں کہے گا نا اس کو مطلب ادھر کے نا, پھر جو وہ غصے میں کہے گا وہی وہ آپ کے بارے میں سوچ رہا ہے. سمجھ آ رہا ہے. تو یہی میرے کہنے کا مطلب یہ ہے. ہاں یہ کیا کہہ رہا ہے, ہاں سافٹ اسکلز پوچھا in a work place being able to interact successfully with different type of people whether clients or colleagues is an invaluable skill. میں نے آپ کو کل بھی کہا ہے پرسنالٹی اس کو نہیں کہتے ہیں اور آپ نے کتنا یہ کیا ہے. سمجھا نا, بورڈ ہے ان کو بورڈ کہہ رہا ہوگا, ابھی یہ کتنا کیا ہے, ان کو کیا کیا ہے, سمجھ آ رہا ہے. اس کو پرسنالٹی نہیں کہتے ہیں. پرسنالٹی کسے کہتے ہیں, ان شارٹ میں کہوں گا پرسنالٹی ایڈجسٹمنٹ کس کو کہتے ہیں. آپ کی ایڈجسٹمنٹ کیسے ہوں گی اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اپنے کولیگز کے ساتھ, اپنے فرینڈس کے ساتھ. سمجھ آ رہا ہے, سمجھ آ رہا ہے میری بات. یعنی کہ اس کا کہنے کا مطلب یہی ہے کہ جو پرسنالٹی ہوتی ہے آپ کی پرسنالٹی چیک ہوتی ہے. مثال کے لیے اگر آپ کسی کمپنی میں جائیے یا آپ یہاں کالج میں ہو, اب کوئی بندہ ہوتا ہے یہاں وہ ہر کسی کے ساتھ لڑائی کرتا ہے, آپ کیا کریں گے, وہ ایکسپشنل ہے, کیا کہیں گے. کوئی بندہ وہ بیچارہ شریف ہوتا ہے وہ ہر کسی کو ایکسپٹ کرتا ہے, کوئی مارتا بھی ہے وہ کہتا ہے ہاں. اور یہ بھی آنی ہے حدیث نہیں, اگر آپ کو کوئی ایک ساتھ مارے گا اس کو کہنا مجھے دوسرے طرف نہیں مارا, کیونکہ اس کو پھر احساس ہوگا کیونکہ انسان تو انسان ہے. سمجھ آ رہا ہے. تو وہ مطلب وہ لڑاکو نہیں ہونا چاہیے. سمجھ آ رہا ہے. وہی اس کا کہنے کا مطلب ہے. ہاں کیا کہہ رہا ہے, ان اے ورک پلیس اگر آپ کو کسی جگہ کام کرنی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا بی سائلنٹ. آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ دکاندار کے پاس جاتے ہیں, کوئی دکاندار وہ چالاک ہوتا ہے, یہ تو آپ کا ہی دکان ہے, آپ کو کیا چاہیے, یہ مجھے اپنا, یہ اپنی بہن ہے, مجھے یہ آپ تو بہن نہیں ہوتی ہے, آپ تو اس کو جانتے بھی نہیں, یہ کہا کیا وہ یہ مجھے اپنی ہے, یہ تو یہ اسی کا دکان ہے. آپ خوش ہوتے ہیں. آپ پھر یہ بھی نہیں کہتے ہیں کہ یہ آپ کتنے میں ہے, جتنا وہ کہتا ہے آپ نہیں دیتے. کوئی ایسا ہوتا ہے وہ لینا ہے تو لو, نہیں لینا تو جاؤ. آپ کہتے ہو میں نہیں لوں گی, میں تو اور کسی دکاندار کے پاس اس کے بعد چاہوں گا جو مجھے کہتا ہے آپ کو وہ میرا وہ بھائی ہے نا وہاں وہ دکاندار وہ کہتا ہے تو آپ کو معلوم ہے, آپ کو عزت, آپ کو کوئی تمیز نہیں ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مطلب جو سافٹ اسکل ہو نا یہ تو مطلب ڈیولپ کرنی چاہیے. سمجھ آ رہا ہے. کیونکہ ورک پلیس معلوم نہیں, میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں معلوم نہیں کہا آپ کی ایڈجسٹمنٹ ہوگی فیوچر میں, یہ کہہ رہا ہے. ان اے ورک پلیس بینگ ایبل ٹو انٹریکٹ سکسیسفلی ود ڈفرنٹ ٹائپ آف پیپل, کیونکہ سوسائٹی میں مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں نا, کوئی تیز مزاج, کوئی سافٹ مزاج ہے نا, تو اس کا خیال رکھنا ہوتا ہے. ہاں being able to interact successfully with different types of people whether clients or colleagues, وہ آپ کے گاہک ہوں گے یا آپ کے کولیگز ہیں وہ, ہاں تو یعنی کہ ان کے ساتھ آپ کیسے باتیں کریں گے, ان کے ساتھ آپ کیسے پیش آئیں گے. از این انویلیبل سکل, یہ سب سے اچھی سکل ہے. اگر آپ میں اور باقی سکل ہوگی تو اگر یہ بات کرنے کا تمیز نہیں ہوگا تو آپ کو کہ آپ کسی کے لائق نہیں, آپ کا کوئی ویلیو نہیں ہے, آپ کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے. سمجھ آ رہا ہے. ہاں اور کیا کہہ رہا ہے, not only does it make it easier to do your job but also helps you
build relationships in a constructive manner, takes on leadership roles and become more successful. ہاں یہ آپ کو خالی جاب حاصل کرنے میں مدد نہیں کرے گا، کیونکہ میں نے آپ کو ابھی کہا ہے جو یہ مطلب بندہ ہوگا دکان پر یا اور کسی کمپنی میں یا اور کسی جاب پر، اگر وہ ایسا ہوگا لڑاکو والا تو اس کو بائی بائی کریں گے، ہاں ایسے جاؤ، جو اچھا ہوگا اس کے بعد زیادہ کلائنٹس آئیں گے زیادہ تو اسے کہیں گے ہاں آپ کو ہم زیادہ اور دیں گے پیسے، ہے نا. یہ کہنا ہے آپ جاب کے لیے خالی سے نہیں ہے، یہ آپ کے لائف میں مدد کرے گا، کیونکہ جو اچھا ہوتا ہے اس کی فرینڈشپ ہر کسی کے ساتھ ہوتی ہے. جو وہ ایسا ہوتا ہے ہر کوئی کو ریجیکٹ کرتا ہے اور یا چمانا ہو سر اتنا پیسے کرو، سمجھ آ رہا ہے. ہاں یہی اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے. اور اس میں آپ کی لیڈرشپ کوالٹیز بھی ڈیولپ ہوتے ہیں. اگر آپ میں اچھے یہ مطلب سافٹ اسکلز ہوں گے تو آپ باقی لوگوں کو لیڈر ایز اے لیڈر کام کریں گے، سمجھ آ رہا ہے، کیونکہ آپ ڈومینیٹ کریں گے. آپ تو پالیٹیشین لوگ دیکھتے ہو، جو پالیٹیشین لوگ ہوتے ہیں نا وہ اسی نیچر کے، ان میں یہی سافٹ اسکل ہوتے ہیں، حالانکہ انہوں نے پڑھائی نہیں کی ہوتی ہیں مگر ان میں یہ سافٹ اسکل ہوتے تھے. In fact, soft skills are useful not only in the workplace but in all other areas of your life. یہ خالصانہ سچ بھی ہے، یہ خالص آپ کے کام کہنے کے لیے ضرور نہیں ہے یہاں کام کریں گے، بلکہ آپ کی ساری زندگی میں یہ آپ کو کام آئیں گے، سمجھ آ رہا ہے. ہاں اب ہے ہمیں وہ ٹائم ہے یہ کام کریں گے. فار انسٹنس، ہاں اب یہ ایگزامپل ایک دے رہا ہے. If you have a positive attitude towards your work, you will find it easier to get your work done on time and the best of your ability. ہاں ایک ہے آپ میں پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. میں آپ کو بار بار یہی کہہ رہا ہوں. آپ بھی سائلنٹ. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن میں نگیٹو تھنکنگ ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں اگر ہم ایگزام دیں گے اگر ہم فیل ہو گئے پھر کیا کریں گے، نگیٹو تھنکنگ. اگر ہم یہ کریں گے یہ کام کریں گے پھر اگر اس کا نتیجہ اور کچھ آیا تو پھر کیا کریں گے. یہ نیگیٹو تھنکنگ نہیں رکھنی چاہیے. بی پازیٹیو، سمجھ رہا ہے، ہر ہمیشہ پازیٹیو ہونے چاہیے. پھر کیا آئے گا رزلٹ کیا نہیں آئے گا وہ الگ بات ہے، مگر پہلے ہی نہیں مرنے سے پہلے ہی نہیں مرنا، سمجھ آ رہا ہے. ہاں یہ کہہ رہا ہے دس پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ول آلسو ہیلپ یو اپروچ سیٹ بیک ان لائف with more ease and perspective. ہاں اس پازیٹیو اپروچ سے آپ کو کیا ہوگا، آپ کی جو لائف ہے وہ سموتھلی چل رہی ہے. مثال کے لیے ایک منٹ آپ سوچو سب ہم مر گئے، اب ہم کہ ہر کسی کو جمع نہیں آتا اب ہم مارے پھر کیا ہوگا وہاں زمین کے نیچے، پھر وہاں وہ کیڑے آئیں گے، ہمیں ہمارا ہارٹ کیا ہی ہوگا نا، وہ ہوگا نا، ہم سب یہاں کریں گے. ہاں آپ سوچنا ہے جب وہ وقت آئے گا تب ہم کیا کر سکتے، کم از کم تب تک تو ہم لائف تو اپنی گزاریں گی، پھر دیکھیں گے اس وقت کیا ہوگا. اگر آپ ہم اسی وقت سوچنا، ہم کبھی ہوتا ہے نہیں دماغ میں، یہ کبھی ہوتا ہے ہمارے دماغ میں اب کیا پھر کیا ہوگا. پھر مجھے بھی ایک بار جب کووڈ تھا تو مجھے بھی کووڈ ہوا ہے سیکنڈ ویو میں، تو مجھے بھی یہی نیگیٹو تھنکنگ آنے لگی. مجھے مطلب اس میں یہ وہ سمٹمز ہی تھے، مجھے گھر والے بھی جن میں خود نہیں تھی، یہ سوچ رہا تھا، میں سوچ رہا تھا اب مجھے کووڈ ہے اب میری ڈیتھ ہوگی، یہ بھی سوچ رہا تھا. پھر مجھے لوگ نہیں اٹھائیں گے، پھر ایسے ہی میری لاش رہے گی. میں مطلب نیگیٹو میں پھر کیا سوچ رہا ہوں، پھر سے آنا نہیں پھر ایسے ہوگا. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آلویز بی پازیٹیو ہے. تو یہ گڈ سافٹ اسکل ہے. تھینک یو.